अस्सलाम वालेकुम। ब्रंच टाइम में खुश आमदीद जनाब, क्या हाल चाल हैं? उम्मीद करते हैं आप अपना ख़्याल और अपने इर्द गिर्द वालों का ख़्याल बहुत अच्छे से रख रहे होंगे। हम अक्सर सुनते हैं कि जनाब वक्त बहुत कम है, मुकाबला सख्त है, दिन के जो 24 घंटे हैं वो कम हो गए हैं, काश ये घंटे 36 होते दिन में या 48 घंटे होते तो हमारा एक दिन की जो हमारी टास्क्स हैं वो तब जाकर पूरी होती हैं। और फिर इसी तरह साल के 12 महीने भी हमें बहुत कम लगते हैं, काश साल में भी 18 महीने होते तो हमारे जो भी टास्क थे उस साल के वो पूरे हो जाते। तो ये जो रूटीन की चीज़ें, जो ऐसी बातें हम सोचते हैं, हम आखिर क्यों सोचते हैं? ऐसा क्या हो गया है हमारे वक्त को कि हमारा वक्त इतना कम क्यों हो गया? बचपन में तो ऐसा नहीं होता था। जब हम छोटे थे तो ज़हन मुझे अच्छी तरह याद है कि गर्मी आती थी तो जाती ही नहीं थी, मतलब सर्दियों के ख्वाब देखा करते थे और सर्दियों के कपड़े अलमारी खोल के देखा करते थे जहाँ स्वेटर्स और जंपर्स पड़े हुए हैं कि ये कब पहनेंगे, और बल्कि वो छोटे हो जाते अब थे। ज़िंदगी बिल्कुल तब्दील हो गई है। जब हम बिल्कुल। छोटे होते थे तो माहौल ही डिफरेंट होता था, लेकिन अब हम अननेसेसरी चीज़ों में बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाइड हो गए और एक बहुत बड़ी बिल्कुल। वजह ये है कि हमारी ज़िंदगी में डिसिप्लिन की कमी है। जी। हम लोग एक चीज़ पे फोकस करते हैं तो मुसलसल उसी चीज़ पे अपना सारा वक्त गुजार ट्रू। देते हैं। जब तक हम वो बैलेंस नहीं ना रखते ज़िंदगी में तो वो एग्जैक्टली। मसाइल रहते हैं। एग्जैक्टली यही है ना बात, कि मैंने इसका नतीजा ये निकाला है कि होता क्या है कि जो हमारी एवरी डे की रूटीन है, जिसमें जिस तरह हमारी एक नॉर्मल रूटीन है, अगर हाउस वाइफ्स हैं वो सुबह उठती हैं, वही नाश्ता वही खाना, और उसके बाद फिर बच्चों का, फैमिली का लुक आफ्टर करना। फिर इसके अलावा जो वर्किंग लोग हैं जो सुबह उठते हैं, ऑफिस जाते हैं, वापस आते हैं, फिर उसके बाद वो खाना खाएंगे, सो जाएंगे। तो ये जो एक नॉर्मल हमारी रूटीन चल रही होती है, हम जो इसमें फंसे हुए हैं ना, तो इसमें हमारी न्यू मेमोरीज नहीं बनती। ये रूटीन हमारी इतनी बोरिंग हो जाती है, थकावट हो जाती है इस रूटीन के साथ, कि हमें इसमें कोई एक्साइटमेंट चाहिए होती है। अगर हम इसमें थोड़ी सी एक्साइटमेंट ऐड कर लें, जिस तरह कोई न्यू स्किल आप जो है ना अपनी बोरिंग रूटीन में डाल लें कि मैंने कोई न्यू स्किल सीखनी है, या मैंने कोई जो है ना जिम जाने की थोड़ी सी मैनूवर कर लें हम अपनी रूटीन को, या तीसरी बात ये होती है कि हम में भी कहीं ट्रैवल पे निकल जाएं, छुट्टियां आई हैं बच्चों की, आजकल गर्मियों की छुट्टियां हैं, तो हम किसी ट्रैवल पे निकल जाएं। तो जब आप रूटीन चेंज करते हैं अपनी बोरिंग लाइफ में तो आपकी मेमोरीज ज़्यादा बनती हैं, और जब मेमोरीज ज़्यादा बनती हैं तो फिर आपकी वो जो लाइफ है वो बोरिंग नहीं रहती है, और आपको थकान भी नहीं होती, और आपको वक्त की जो यूटिलिटी है उसका सही एहसास होता है कि यस, ये हमने कोई प्रोडक्टिव काम किया है। बिल्कुल, ज़िंदगी में कोई ना कोई ट्विस्ट रहना चाहिए, लेकिन ट्विस्ट वो पॉजिटिव होना चाहिए। जी। ऐसा होना चाहिए कि हम कोई ना कोई चीज़ लर्निंग करते रहें, कुछ ना कुछ सीखते रहें। अगर आप कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं, कोई क्रिएटिविटी होती है, कोई चीज़ नई आप बना रहे हैं, कोई नई कुछ बिल्कुल। सीख रहे हैं, तो खुद ब खुद वो एक्साइटमेंट जो है आपके अंदर, जो डोपामाइन है वो बनना शुरू हो ट्रू। जाती है कि चलो ठीक है, मैंने कोई नई चीज़ सीखी है, मैंने कोई अचीव की है। इवन के कहा जाता है ना कि आप पैसे भी अगर आपके पास मौजूद है तो उनको एक जगह पार्क ना करें, बिल्कुल। आप उनको रोटेशन में रखें। चाहे वो अगर आपका नुकसान भी हो जाए, एटलीस्ट वो जब सर्कुलेशन में रहते हैं तो किसी ना किसी कहीं ना कहीं वो मदद के लिए सही। साबित एक अच्छे तरीके से हेल्पफुल होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन इसके अलावा अगर बाज़ औक़ात क्या होता है कि आजकल अमूमन हमने देखा है कि हम छोटी-छोटी चीज़ों को एक-दूसरे को पोक करते हैं और उसकी वज़ह से हम अपना सुकून जो है ना वो भी ख़राब कर देते हैं। तो इसको भी मेरा ख़्याल है कि ये हमें थोड़ा-सा एक बैलेंस अनदर रखना चाहिए। चीज़ है, ये बल्कि काफ़ी इम्पोर्टेंट और सीरियस टॉपिक है। हम ड्यूरिंग द शो इस चीज़ को भी डिस्कस करेंगे, और हम अपने अगले शोज़ में भी डिस्कस करेंगे। जो एवरी डे की हमारी रूटीन है उसमें अक्सर क्या होता है कि हम लोग एनॉयड होते हैं कि 3-4 घंटे या आधा घंटा या समटाइम्स 3 से 4 दिन हम हमारे गुजर जाते हैं कि हम किसी चीज़ से नाला हैं, नाराज़ हैं, और वो समटाइम चीज़ आपकी वजह से नहीं हुई, वो आपके किसी राइट लेफ़्ट की वजह से हुई है, या वो जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, या माहौल है या हालात हैं उनकी वजह से हुई है। तो इन चीज़ों को लेकर बैठना नहीं चाहिए। ये चीज़ें भी आपको बहुत ड्रेन करती हैं, और आपका वक्त का, जो हम कह रहे हैं ना कि वक्त बहुत कम हमें लगता है, तो वो वक्त का ज़ियाँ जो है ना इन चीज़ों की वजह हम से लोग होता है। अमूमन अपनी खुशी है, अपनी जो नेमतें हैं उनके खुद दुश्मन होते हैं। सही। हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के बजाय हम उन चीज़ों पे फोकस करते हैं जो बाद का छोटी-मोटी अप्स एंड डाउन ज़िंदगी में सही। चलते रहते हैं। हम उनको हाईलाइट करने लग जाते हैं, लेकिन इस इंशाल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला जो हमारा सही। जारी रहेगा। आज हमारे साथ जो हमारी गेस्ट मौजूद हैं, शमीम इस्माइल साहिबा, पिछले 17 साल से दुबई में मुकीम है। आज हम गुफ्तगू करेंगे दुबई के हवाले से, या ओवरसीज़ जो यहाँ से लोग जाना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, क्या यूके से बाहर अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो लोग यहाँ से जाना चाहते हैं, कहीं और इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को, फैमिली को मूव करना चाहते हैं, तो किस तरह से बेहतर तरीके से कर सकते हैं। ये यहाँ पे पहले 17 साल पहले यूके में मुकीम थी और उसके बाद फिर यहाँ से दुबई सेटल हो गई।
پراپرٹی انویسٹمنٹ کے حوالے سے بہت بے شمار اپرچونیٹیز ہیں، اس کے حوالے سے بھی ہم گفتگو کریں گے. لیکن آج ہمارے ساتھ جو ہماری کوکنگ ایکسپرٹ ہیں جناب شازیہ عمران صاحبہ، ان سے پوچھتے ہیں کہ آج وہ کیا لے کر آئی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام اور السلام علیکم میری طرف سے سب کو. آج میں نے ذہن سوچا ہے کہ آپ کی شکایت دور کی جائے اور آج کچھ میٹ والی چیز، کوئی چکن والی چیز بنائی جائے. تو آج میں بناؤں گی زنگر سٹائل برگر اور اسٹرپس، جو کہ بچوں اور بڑوں سب کو بہت پسند ہیں. انگریڈینٹس اس کے بہت سمپل ہیں، صرف تھوڑا سا آپ کو ٹیکنیک کے ساتھ اس کو کرنا پڑتا ہے، تو بہت اچھے گھر میں بنتے ہیں. ہمارے پاس چکن ہے، 350 گرام چکن ہے، اس کی اسٹرپس کاٹی ہوئی ہیں. اس کے اندر ہم اس کو میرینیٹ کریں گے بہت 2-3 چیزوں کے ساتھ. کم چیزیں ہیں، سرکہ ڈالیں گے اس میں تھوڑا سا، اس کے اندر نمک، لال مرچ، اور اس کے بعد اس کو میرینیشن کے لیے رکھ دیں گے. تھوڑی دیر ویٹ کریں گے. بہتر تو یہ ہے جب گھر پہ بناتے ہیں تو موسٹلی ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے، ہم 2-3 گھنٹے یا اس سے زیادہ بھی چھوڑ سکتے ہیں. اس کے بعد اس کی کوٹنگ جو ہوگی اس کے اندر کارن فلاور اور جو آل پرپز فلاور ہے یہ 50-50 ہے. اس کے اندر ہم تھوڑا سا نمک، تھوڑا سا گارلک پاؤڈر اور تھوڑی سی لال مرچیں ڈال کے اس کی سیزننگ کریں گے تاکہ وہ بالکل بلینڈ نہ ہو جو اوپر کوٹنگ ہے. اور برگر ہے، تھوڑے سے فرائز بنانے کی کوشش بھی کریں گے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ ٹائم جو ہے لمیٹڈ ہوتا ہے، لیکن کوشش کریں گے کہ ہم اس کو میکسیمم یوٹیلائز کر سکیں. تو فرائز بنائیں گے. یہ اس کی گارنشنگ، اس کی برگر کے اندر جو آپ لیئرز لگاتے ہیں، جو بھی اس کی ٹومیٹو اور اس کی باقی رالش جو ہے وہ ہے. ساتھ میں سوس ایک بنائیں گے برگر کے لیے، جس میں ہم ڈالیں گے میونیز، اس میں کیچپ جائے گی، تھوڑی سی مسٹرڈ جائے گی، اور ساتھ میں اسموک پیپریکا. تو اس کو مکس کر کے وہ جو بالکل جیسے آپ کو بازار سے مارکیٹ سے ملتی ہے نا برگر ساس، ویسا اس کا فلیور آئے گا. تو تھینک یو سو مچ. جو ہے نا ہماری شازیہ اتنی پیاری ریسیپی لے کر آتی ہیں ہمیشہ. آج تو جب شازیہ بتا رہی تھی نا کہ جو یہ زنگر برگر بنانے لگی ہیں، میں زین کی طرف دیکھ رہی تھی اور زین دل ہی دل میں کہہ رہے تھے یس او یس. ایگزیکٹلی، کیونکہ یہاں پہ آپ کو عموماً جب بھی آپ کہیں باہر کوئی فاسٹ فوڈ کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کو بڑے انہیلتھی اور ٹیسٹ لیس چیزیں ملتی ہیں. اسپیشلی پتہ ہے میٹ کا بھی نہیں پتہ ہوتا ہمیں کہ یہ میٹ کتنا پرانا ہے، کتنا نیا ہے. آف کورس جو چینز ہیں، جو اوتھینٹک جگہ ہیں، وہاں تو چلیں آپ کو کوئی کوالٹی آف فوڈ ملے گا. جو چینز ہیں، جب آپ، میں دیکھتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان میں، سعودی عربیہ میں، دبئی میں یا دیگر ممالک میں جب آپ فاسٹ فوڈ کو ٹرائی کرتے ہیں، ان کا ٹیسٹ یہاں سے کافی بہتر ہوتا ہے. اس کے اندر وہ جوسینس اور کرسپی ٹیسٹ ہوتا ہے. یہاں پہ آپ کو وہ کھانے کا مزہ نہیں آتا شاید کہ فاسٹ فوڈ کے یہاں پہ اتنی کوالٹی نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو، مجھے خود پرسنلی یہاں پہ جو میجر چینز ہیں ان کا فاسٹ فوڈ بالکل پسند نہیں. ایگزیکٹلی. اور جب آپ پڑھتے ہیں نا اکثر میٹ کے اور ان برانڈس کے اس میں اسکینڈلز آتے ہیں، اور پھر ان کی اس میں لکھا بھی ہوتا ہے ڈیٹیلز میں کہ یہ میٹ فرام آسٹریلیا. تو میں سوچ میں پڑ جاتی ہوں کہ میٹ اتنی دور سے اڑا چلا، جیسے بھی آیا یہاں پہنچا اس ملک میں، مطلب 24 گھنٹے تو وہ فلائٹ میں لگتے ہیں. تو کتنے عرصے کا ہوگا وہ، کتنا فریزر میں رہا ہوگا. تو بیسٹ یہی ہے، کوشش کریں کہ اگر اپنے بچوں کو ہیلدی بنانا ہے، ہیلدی لائف سٹائل دینا ہے، تو کھانا بھی انہیں ہیلدی دینا پڑے گا، اور وہ کھانا زیادہ سے زیادہ ٹرائی کریں کہ گھر میں بنائیں. آج ہمارے ساتھ ہماری بہت ہی پیاری گیسٹ موجود ہیں شمیم، اور میں آغاز کروں گی اس بات سے کہ شمیم 17 سال پہلے آپ یو کے سے دبئی شفٹ ہو گئیں. آج کل تو ٹرینڈ نظر آ رہا ہے مجھے پچھلے 5-8 سال سے کہ لوگ کافی جو ہے نا دبئی کی لائف کو، لائف سٹائل کو، ویدر کو اور ٹیکس فری اس کو انجوائے کر رہے ہیں. لیکن 17 ایئرز بیک اتنا ٹرینڈ نہیں تھا. تو آپ نے کیا سوچا، آغاز کیا ہوا، کیسے آپ جو ہے نا وہاں پہ موو ہو گئیں؟ السلام علیکم. جب ہم لوگ، جب میری شادی ہوئی تھی تو ہمارا ہنی مون دبئی میں ہوا تھا. اچھا. جب ہمارا دبئی میں ہنی مون ہوا تھا تو میں نے میرے شوہر کو بولا تھا کہ مجھے اگر کسی باہر جانا ہے تو میں دبئی میں جاؤں گی. اس لیے پھر جب اپرچونیٹیز اوپن ہوئی، جہاں کا ریئل اسٹیٹ مارکیٹ اوپن ہوا، وش پوری کرنی ہے میرے پاس. ہاں نہیں ایسے، ہاں وہ تو تھا. جب میرا
जब हमारे पास नदीम आया 2003 में, तब उनके मार्केट्स ओपन हुए। तो जब प्रॉपर्टी मार्केट्स ओपन हुए और फ्री होल्ड प्रॉपर्टीज़ देने लगे, जैसे कि लीज होल्ड हैं, फ्री होल्ड हैं। इमार ने स्टार्ट किया था पहले विलास बनाने का, तो जब विलास बिकने लगे फिर उन्होंने दुबई प्रॉपर्टीज़ जो हैं उन्होंने भी इनिशिएटिव लिया और JBR जुमेरा बीच रेजिडेंस का जो विंडो ओपन किया जब पब्लिक के लिए फ्री होल्ड। जैसे कि फ्री होल्ड ऐसा होता है कि फुल ओनरशिप आपकी होती है। लीज होल्ड प्रॉपर्टी आप जैसे बाय करते हैं तो उसमें 99 ईयर्स की आपकी ओनरशिप होती है, उसके बाद आपको रिन्यू करना पड़ता है आपकी प्रॉपर्टीज़ का, और उसमें 1% ओनरशिप भी लोकल की होती है। तो फ्री होल्ड भी देते हैं ऐसा? हाँ सब। तो उस वक्त जब फ्री होल्ड उन्होंने शुरू किया था तो देन मेरे शौहर ने पूछा कि आपको लेना है, हम ले लेते हैं। तो उस वक्त हमने बहुत मिनिमम प्राइसेस में 2003 में हम लोगों ने प्रॉपर्टीज़ खरीद ली थी उस वक्त, अच्छे वक्तों में। अच्छे वक्तों में। उस वक्त बिलीव नहीं करोगे 80,000 पाउंड्स में हम लोगों ने 3 बेडरूम मेड्स रूम का लिया था, लगभग 3,000 स्क्वायर फीट का। पार्शल सी व्यू था। और दूसरा हमने 2 बेडरूम का अपार्टमेंट लिया था, वो भी अराउंड 60,000 और उनकी अब 17 साल बाद अभी वैल्यू में क्या फ़र्क है? अभी मैंने जो हमारा 3 बेडरूम वाला जो बेचा है JBR में जुमेरा बीच रेजिडेंस में, वो 3 मिलियन दिरहम्स का है। तो लगभग 3 गुना ज़्यादा पैसे देकर भेजा है मैंने। सो इट्स अ वेरी गुड इन्वेस्टमेंट, हमारे लिए बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट साबित हुआ है। और जो मेरा सबसे मेन फैक्टर था, जब मैं हनीमून पे गई थी, घर ले लिए हम लोगों ने, ऑफ प्लान में लिए थे। अभी ऑफ प्लान और सेकेंडरी मार्केट को मैं समझाती हूँ। ऑफ प्लान ये है जो हम लोग जो ड्रीम बेचते हैं बेसिकली, श्योर के यूके में भी है ये। जैसे कि प्लानिंग होता है उस वक्त जब गवर्नमेंट उसको अप्रूव करती है प्लान को, डेवलपर्स आते हैं अप्रूव करते हैं, फिर वो बेचने लगते हैं। लेकिन इसमें ये होता है कि 20% जो प्रोजेक्ट वैल्यू होता है उस एस्क्रो में होना चाहिए, उसका 20% वैल्यू एस्क्रो में होना चाहिए प्रोजेक्ट के लिए, जो प्रोजेक्ट का 20% होना चाहिए। उसके बाद वो बेचने लगते हैं सबको। सो वंस प्रोजेक्ट सोल्ड आउट हो जाता है, उसके 3 साल लगते हैं उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में, या तो 3 से 4 साल लगते हैं। टेक्निकल चीज़ें ना कि किस तरह से इन्वेस्टमेंट की जाती है, कितनी अमाउंट इन्वेस्ट करें, क्या डिपॉजिट देना है, क्या गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं। लेकिन जनरली अगर हम बेसिक चीज़ों पर अगर गुफ्तगू करें, जो फैमिली लाइफ, बच्चों के लिए वहाँ पे क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बच्चों की स्कूलिंग के क्या वहाँ पे अच्छी स्कूलिंग है या नहीं है। जो लोग यहाँ से, अगर कोई बच्चे 12, 13, 14, 15 साल के बच्चे हैं जो अभी स्कूल एज में है, यहाँ से जब ट्रांजिशन करना चाहते हैं, क्या वहाँ पे इसी स्टैंडर्ड के या एटलीस्ट यहाँ से बेहतर स्कूल्स मौजूद हैं? क्या पेरेंट्स को खुद ही पे करना पड़ता है? किस तरह की ज़िंदगी है? ज़िंदगी उधर पे काफ़ी अच्छी है। जब हम लोग गए थे उस वक्त पूरा अभी तक डेवलप नहीं हुआ था, तो दुबई आई कॉल इट लाइक माई बेबी, जब बिकॉज मेरे सामने बड़ा हुआ है दुबई। तो 17 साल रैपिड चेंज आया है दुबई में, बहुत रैपिड ग्रोथ हुई है। आई कुड सी इवन 2001, 2, 3 में जब हम जाते थे वो दुबई और आज का दुबई में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। सो वही है, हम सोच भी नहीं सकते कि ये न्यूयॉर्क सिटी है, सिंगापुर है या दुबई है। Exactly. सो बहुत ज़्यादा चेंजेस है। लेकिन गोइंग बैक, फैमिली लाइफ बहुत अच्छी है उधर पे। कम्युनिटीज़ में बिलीव करती हैं, दुबई बिल्ड कम्युनिटीज़, जैसे कि आपने सुना भी होगा कि इमार बिल्ड कम्युनिटीज़ एंड लाइफ स्टाइल। वो घर नहीं बेचते, हम कम्युनिटीज़ बेचते हैं। इस कम्युनिटी में आपको अपने बच्चों के लिए सब कुछ होता है, प्ले ग्राउंड्स होते हैं, फुटबॉल ग्राउंड्स होते हैं, बास्केटबॉल, पैडल, अभी पैडल का तो बहुत ट्रेंड आ गया होता है। स्कूल्स की एजुकेशन इतनी अच्छी है ना, तो जैसे कि मेरे बच्चे उधर पे बड़े हुए हैं। जब नदीम 4 साल का था हम लोग दुबई में हो गए थे और नबील 8 महीने का हुआ था, तो प्रैक्टिकली टेक्निकली मेरे बच्चे उधर पे ही बड़े हुए हैं। तो जो उनका नॉलेज है, जैसे कि सब चीज़ों के बारे में, लाइक ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस, एवरीथिंग,
अलॉट बहुत ज़्यादा है, जैसे कि वो कंप्यूटर साइंस कोर्सेज में जो इंटर्नशिप लेते हैं, जो गवर्नमेंट इनिशिएटिव उनको प्रोवाइड करती है, जो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इंडस्ट्री स्मॉल है। वो जब हम उधर पे थे से 15 साल बाद, जो मैथमेटिक्स के क्विज़ेस थे वगैरह, हम लोगों के चिल्ड्रन को वो अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती थी, क्योंकि कंपटीशन इतना ज़्यादा नहीं था, क्योंकि पब्लिक इतनी ज़्यादा नहीं थी। लेकिन अब You तो see? कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा हो गया, अब तो अभी public भी तो बहुत ज़्यादा है। 3.6 है, लेकिन ग्रोइंग फैक्टर्स बहुत है। हम यूके और यूएई को जब कंपेयर करते हैं तो बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। तो क्या आपको अरबिक लैंग्वेज भी वहाँ पे सीखनी पड़ती है बच्चों के लिए? क्या कंपलसरी हाँ। है? आपको लैंग्वेज अरबिक आती है? कम्युनिकेशन में कोई इशू तो नहीं होता? कम्युनिकेशन इश्यूज़ नहीं होते, क्योंकि मोस्टली एक्सपैट कम्युनिटीज़ हैं, और जो एमआरआतीज़ हैं वो सारे के सारे बहुत ज़्यादा इंग्लिश बोल लेते हैं? एजुकेटेड है, तो इंग्लिश बोल देते हैं, क्योंकि वो यूके और यूएस में ही पढ़ते हैं मोस्टली, या यूरोप में, तो उनको कम्युनिकेशन इश्यूज़ नहीं होता। एक्सपर्ट्स के लिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन हर स्कूल में एक हफ्ते में 2 लेसन्स होते हैं अरबिक के, Good. सब के लिए होते हैं। और जो इस्लामिक बच्चे हैं, मुस्लिम बच्चे हैं, उनके लिए कंपलसरी है इस्लामिक लेसन्स का। सही। वो तो अगर कोई मुस्लिम नहीं है देन दे हैव अ चॉइस। दे हैव अ चॉइस, वो दूसरी कोई एक्टिविटी कर सकते हैं उस वक्त, लेकिन एजुकेशनल जो एकेडमिक अपॉर्चुनिटीज एकेडमिक है वो नहीं करते। अच्छा, वो मेन लोग। लैंग्वेज जो है वहाँ पे, जैसे ऑब्वियसली अरब कंट्रीज़ हैं, Yeah. तो इनमें अरबिक ज़्यादा मेन लैंग्वेज है, या अदर लैंग्वेजेस जैसा इंग्लिश है, और मैंने देखा है हिंदी, उर्दू, तो या बहुत सारे लोग वहाँ पे हिंदी बंगालीज़। उर्दू भी बोलते हैं। जी। जब आप वहाँ पे जाते हैं दुबई में, जब आप अमूमन देखते हैं एक बहुत बड़ी कम्युनिटी, पाकिस्तानी इंडियन कम्युनिटी वहाँ पे भी मौजूद है, और इवन जो अरब्स हैं, स्पेशली सऊदी अरेबिया में भी आप जब जाते हैं तो अरब्स भी वो आपको उर्दू में, इवन जी। जो पुलिस वाले जो शूरते होते हैं वो भी कहते हैं चलो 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 चलो, चलो। तो उनको एटलीस्ट इतनी तो बेसिक तो उर्दू को समझ आती है, कुछ और नहीं, बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है उर्दू की, उनको पूरी अंडरस्टैंडिंग है उर्दू अच्छा, की, that's क्योंकि great. जो जैसे कि बेबी सिटर्स होती हैं, उनकी आया जो घर में काम करने वाली है, मोस्टली इंडियन ओरिजिन या पाकिस्तानी ओरिजिन से अच्छा, होती हैं। सही। सो जैसे वो बड़े होते हैं तो वो इनके साथ ही कम्युनिकेट करते हैं, तो वो जो जैसे कि माँ बोलती है वैसा ही बच्चा बोलता है। सो बेबी Exactly. सिटर नैनीज जो होती हैं, वो अगर पाकिस्तानी या इंडियन ओरिजिन की हो तो वो बच्चा वही सीखेगा ना, जैसे कि तो वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग Very good understanding of Urdu and Hindi. हिंदी, हाँ। और फिर ऑब्वियसली इंग्लिश भी, और इंग्लिश अरबिक तो ग्लोबल लैंग्वेज इंग्लिश है, जी। सो सब लोग इंग्लिश तो बोलते ही बोलते हैं। जैसे कि हमारे पाकिस्तान से आए होते हैं, इंडिया से आए होते हैं, एशियन कंट्री से, सब लोगों की इंग्लिश बहुत अच्छी होती है। काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी होते हैं। जो अभी उधर पे ट्रेंड चल रहा है, तो अरबिक बहुत चलता है, लेकिन कम लोग बोलते हैं अच्छा, हमारे अमूमन region। हालांकि बेहतर ये है कि अरबिक को प्रमोट करना चाहिए वहाँ पे, और चलनी भी चाहिए। ठीक है, Definitely. इंटरनेशनल लैंग्वेज इंग्लिश है वो आनी चाहिए, लेकिन अरबिक जहाँ की नेटिव लैंग्वेज है उसको डेफिनेटली प्रमोट करना चाहिए। जनरली मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ दुबई की लगी, मेरा जब भी वहाँ पे जाने का इत्तेफाक हुआ, कि वहाँ पे आपको सेफ्टी सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा पीस ऑफ माइंड होता है। आपको कोई Definitely. खतरा नहीं होता आपकी कोई चीज़ कहीं छोड़ दें। आपका इसके हवाले से कैसा एक्सपीरियंस रहा? क्योंकि जब मैं एक दो लोगों से शेयर कर रहा था कि मेरा ये एक्सपीरियंस हुआ कि आप होटल का दरवाज़ा भी खुला छोड़ दें, आप कोई चीज़ कहीं पे भी रख के चले जाएं, नोबडी टचेस दैट, कोई भी आपकी चीज़ों को नुकसान नहीं पहुंचाता नहीं या पहुंचाता। आपकी नहीं करता। गाड़ी खुली, लेकिन आप एक तो- कहीं पे भी बिल्कुल। अनलॉक खड़ी कर जाएं, एक हफ्ते के बाद आएंगे, डोर भी खुला होगा तो आपको वहीं मिलेगी। लेकिन मुझे एक तो लोगों ने कुछ ऐसे इंस्टेंसेस भी शेयर किए जहाँ पे उनके साथ मिसहैप्स हुए, कहीं पे किसी की चीज़ें कोई चोरी हो गई, लेकिन उनको क्योंकि लैंग्वेज बैरियर था वो प्रॉपर्ली रिपोर्ट नहीं कर पाए। तो आपका अपना एक्सपीरियंस पिछले 17 साल में कैसा एक्सपीरियंस रहा है? और स्पेशली इफ़ यू हैव टू रिपोर्ट एनीथिंग, अगर आपको कोई अथॉरिटीज़ के पास जाना है, कोई पुलिस को रिपोर्ट करना है, बीइंग फॉरेनर, जब आपके पास वहाँ के नेटिव नहीं है, अरबिक स्पीकर नहीं है, तो आपको कितनी आसानी है चीज़ों को रिपोर्ट करने में? देखिए ज़ैन, अभी तो टेक्नोलॉजी का ज़माना है, तो जो भी रिपोर्ट करना है हम लोग दुबई पुलिस ऐप पे भी रिपोर्ट कर सकते Right, हैं। good. कुछ वेरी सिंपल ऐप खोलते हैं और सब ऑप्शंस हैं। उसमें और कोई web- डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं है कि आप अरब हैं या नहीं है, ना आप ना, वाइट हैं वो या नहीं कुछ? है। अभी इतना वो लोग इतने इजी हो गए हैं ना एक्सपर्ट कम्युनिटी, क्योंकि डाइवर्सिफाइड है। उसमें से जितने इमाराती हैं उससे ज़्यादा तो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, जैसे जी। कि यूके के हैं, यूके इंडियंस है, यूके पाकिस्तानीस है, पाकिस्तानीस हैं, इंडियंस हैं,
बहुत ज़्यादा मैंने एशियन नोटिस किया कंपनीज कि हैं। वाइट्स भी लोगों का बहुत ज़्यादा रुझान है वहाँ पे जा रहे हैं, बिकॉज ऑब्वियसली मेनली इट्स ए नॉट ओनली कि आप जो है ना हॉलीडे के लिए जा रहे हैं, बल्कि आप अगर काम के वहाँ लिए भी, काम भी कर रहे बिल्कुल, हैं investment, तो businesses। बेसिकली वो ऐसा महसूस होता है कि आप हॉलीडे स्टिल मोड में हैं और काम भी आपका चल रहा है, काम अच्छा, भी हो दुबई रहा में बड़ा Basically। रिलैक्स सा माहौल है। यहाँ पे देखते हैं तो चीज़ें, अच्छा यहाँ पे काम के हवाले से True। चीज़ें किसी तरह से रिलैक्स इन अ वे ये सही। होती हैं कि आप कोई काम करते हैं तो इट टेक्स मंथ्स। आपने प्रॉपर्टी लेनी है 2-3 महीने तो इजीली आपने सारे सर्चेज, मॉर्गेजेस, व्हाटएवर यू हैव टू गो थ्रू, एक लंबा प्रोसीजर है। आपने कोई भी ऑफिशियली काम करना है 2 तो 3-3 4-4 महीने लग जाते हैं। आपने घर की डेवलपमेंट करनी है, प्लानिंग एप्लीकेशन 3-4-5 महीने लग जाते हैं। मीन एवरीथिंग टेक्स अ लॉट इसके ऑफ टाइम। अलावा दुबई में कोई बहुत क्विक और है भी चीज़ें। जो मैं आम जो लोग डे टू डे जिसको फेस करते हैं कि अगर आपने बच्चे की एक बर्थडे भी करनी है तो उसके लिए भी आपने केक Well तकरीबन in advance 1 planning। महीना पहले वो ऑर्डर करना है, इफ नॉट देन यू नो अगर कोई न्यू बेकर है तो वो इट्स फनी, 2 लेकिन यू बी हफ्ते सरप्राइज हमारा क्योंकि अर्लियर से ताल्लुक है नर्सरीज के हवाले जी। से, तो सम टाइम यू गेट पेरेंट्स के जो अभी कंसीव करते हैं, ये दे वन जस्ट Oh, प्लानिंग बेबी yes। एंड दे कम एंड रजिस्टर फॉर प्लेस कि अभी बच्चा अभी वो दुबई में भी शुरू हो गया कि है, वो- क्योंकि क्योंकि अच्छी आप अच्छी शायद- हाँ, नर्सरीज और स्कूल्स होती हैं, उसमें भी ये करना पड़ता है क्योंकि बहुत कम्पेटिटिव है। और जहाँ आपने देखा कि चिल्ड्रन बहुत ब्राइट होने लगे हैं, अगर एक्सपर्ट चिल्ड्रन के बच्चे होंगे जैसे कि मेडिकल फील्ड से हो या Diversity उसके हो, हाँ बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी। सो वहाँ मोस्टली आप देखते हैं ना तो बहुत टैलेंटेड बच्चे आते हैं, क्योंकि वो टैलेंटेड पेरेंट्स से आते हैं। जैसे कि हमने बोला कि पूरी की पूरी जो उधर पे स्किल्ड वर्कर्स हैं मोस्टली एक्सपर्ट्स होते हैं, जैसे कि डॉक्टर्स हो गए, टीचर्स हो गए, टेक्नीशियंस हो गए, साइंटिस्ट हो गए। तो अगर ऐसे बच्चे ऐसी घर से Community से आएंगे आएंगे, तो बच्चों को genetically बिल्कुल, उसके अंदर genetically हाँ, उनको genetically नहीं, competitive होते, genetically smart भी हो होते सकते हैं चीज़ें उसके अंदर बेहतर हो, लेकिन इसके साथ साथ जो घर का माहौल देख रहे हैं, हाँ। वो देख रहे हैं कि पेरेंट्स Professional Influential होता है। हैं, पढ़ने वाले हैं, Exactly। अच्छे ताल्लुकात रखने वाले हैं, अच्छे इखलाक वाले हैं, तो वही चीज़ें बच्चों में भी Exactly। ट्रांसफर होती हैं। जैसे यहाँ पे कहा जाता है कि जी जो ग्रामर स्कूल्स हैं वो रिलेटिवली शायद बेहतर हैं, वो शायद इसीलिए बेहतर समझते हैं क्योंकि वहाँ पे जो मेजोरिटी बच्चे जाते हैं वो टॉप क्वालिटी के क्रीम जो जिनको जिसके पेरेंट्स ऑलरेडी जिन्होंने प्रोफेशनल मेहनत की इंडस्ट्री होती है। में हैं, इसलिए वो ग्रामर, बिकॉज माय सन जब वो इधर पे आया था तो वो भी ग्रामर स्कूल में ही जा रहा था। तो आफ्टर दैट व्हेन हम लोग जब मूव हुए दुबई में, तो हम लोगों में भी ऐसी ही कैलिबर की स्कूल देखी जिसमें हम लोगों ने क्या, जब उस तरफ प्राइवेट स्कूल्स में जब उस वक्त 20 बच्चे थे ग्रामर स्कूल्स में, अभी उसमें 27-30 लगाने लगे हैं, क्योंकि एज यू सेड एक्सपैट कम्युनिटी ग्रो हो रही है, तो प्रोफेशनल बच्चे भी उधर पे जाएंगे। और जब अच्छा, जाएंगे तो ये बात एक और वजह से भी हो सकती है, शायद ज़रूरी नहीं है कि अगर पेरेंट्स प्रोफेशनल हैं तो सिर्फ जो है ना उनके बच्चे ही जेनेटिकली भी और वैसे भी घर में माहौल देख के भी, एक और चीज़ का फैक्ट भी है। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान जैसा यू आर नॉट यू वी आर एक्सपेक्ट्स, ठीक है, Yes। हम यहाँ पे हमारे पेरेंट्स आए हैं कमाने, अपनी ज़िंदगी बनाने, तरक्की करने। Exactly। अगर आप अपने होम लैंड में होते हैं तो थोड़े से हम रिलैक्स हो जाते हैं, हम मुल्क पे छोड़ देते हैं, हम हालात पे छोड़ देते हैं, ठीक है जी बच्चा जो जैसे बन रहा है वैसे चल रहा है। लेकिन Definitely। जब आप स्पेसिफिकली आपकी फैमिली एक कपल उठ के दूसरे मुल्क में जाता है कमाने के लिए, तो उनकी भरपूर कोशिश होती है कि वो अपने बच्चों को भी बेहतर Achiever, मुस्तकबिल exactly। दें, उनको बेहतर पर्सन बनाएं, उनको अच्छे से अच्छा पढ़ाएं ताकि वो Unfortunately- उसी तरह कामयाब हो सकें। अनफॉर्चुनेटली हमारे बैक होम स्ट्रेटजी ये होती है कि हम शो ऑफ बहुत ज़्यादा करते हैं। जी हम लोग घबराते हैं कोई भी ऐसा काम करते हैं कि फ़लाँ क्या कहेगा, दूसरा क्या कहेगा, मेरा तो इमेज ऐसा सेट बना हुआ है। हम अपने इमेज के चक्कर में, अपने दिखावे के चक्कर में हम पूरा एक अपने ऊपर एक होल चढ़ा लेते हैं, जिसकी वजह से हम खुद भी परेशान होते हैं और जब family भी एक्सपेक्ट्स परेशान होते हैं तो हमें कोई देख नहीं रहा, हमने वो एक होल में नहीं रहना, हम रियलिटी चेक हमारा ज़्यादा होता है, रियलिटी के करीब हम ज़्यादा होते हैं और हम अपने बच्चों के ऊपर और अपने ऊपर फोकस करते हैं, अपनी स्किल्स डेवलपमेंट के ऊपर, बच्चों की एजुकेशन के ऊपर। और फिर ये होता है कि आपके इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा जो भी लोग होते हैं वो दे आर चोजन, आपने फ्रेंड्स भी चूज़ किए होते हैं कि जो आपकी तरह के हों, लाइक माइंडेड हों। अब बैक होम में ये भी एक थोड़ा सा हो जाता है कि यू डोंट चूज़ पीपल, पीपल आर मेंट टू बी अराउंड यू। तो ज़्यादातर क्या होता है कि फिर आप उस फ्लो में फिर जो वो कर रहे हैं आपके बच्चे भी वही कर रहे हैं और समटाइम्स आप भी वही डिसीजंस ले रहे होते हैं। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारी लेट बैक मेंटालिटी है, बिल्कुल एक जी, लेट बैक मेंटालिटी बन गई है कि हम लोग हर चीज़ ब्लेम करने लग जाते हैं। हम कहते हैं जी गवर्नमेंट का मसला है, फलां मेरे साथ ने इसने ऐसे कर दिया, उसने ऐसे कर दिया, मेरे हालात ऐसे थे,
میرے شوہر نے ساتھ نہیں دیا, یہ بیوی کی غلطی ہے, یہ فلاں انکل نے یا آنٹی نے کوئی نہ کوئی پرابلم کریٹ کی, اسی وجہ سے میرے حالات ایسے ہیں. عموماً ہم ایکچولی بلیم کلچر میں رہتے ہیں, اس کی وجہ سے ہم آگے نہیں بڑھ پاتے. لیکن اب جو لوگ ان تمام چیزوں کو پیچھے چھوڑ کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں بہت ساری کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. پاکستان میں بھی لوگ کاروبار میں اپنے اپنے پروفیشنز میں بہت بہترین پرفارمنس دیتے ہیں, بہترین کام کرتے ہیں, انوینشنز بھی کی ہیں. عموماً وہ ہائی لائٹ کم ہوتا ہے لیکن بہترین کام کرنے والے لوگ موجود ہیں. ہم نے ایک بریک پہ جانا, ناظرین کہنا چاہیے گا, حاضر ہوتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں برنچ ٹائم اسپیشل, اور ہماری بڑی انٹرسٹنگ سی گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, جناب شمیم اسماعیل صاحبہ. ان سے ہم گفتگو کر رہے ہیں دبئی کے حوالے سے, یو کے کی لائف, فورن لائف, کیا اس میں بہتری ہے, کیا اگر وہ لوگ جو جانا چاہتے ہیں یہاں سے کہیں اور اپنی لائف سیٹل کرنا چاہتے ہیں, ایون چھٹیوں کے حوالے سے جانا چاہتے ہیں, تو کیا دبئی کیسی ڈیسٹینیشن ہے, کیا اپرچونیٹیز وہاں پہ موجود ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو کوکنگ ایکسپرٹ ہیں جناب شازیہ عمران صاحبہ, آج بہترین صاحب کو زنگر ٹائپ برگر لے کر آئی ہیں. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی کوکنگ کہاں تک پہنچی ہے. جی شازیہ. میں نے ابھی یہ فرائز بنایا ہے. میں یہ اس طرح سے بناتی ہوں, اگر میں فریش پوٹیٹوز کے بناؤں تو میں ان فرائز کاٹ کے ٹھنڈے پانی سے ان کو دھو کے اس کے بعد اس کو پار بوائل کرتے ہیں, یعنی پورا بوائل نہیں کرنا, ہلکا سا ان کو بوائل کرنا ہے کہ ہلکے ہلکے پک جائیں. اس کے بعد اس کو تھوڑا ٹھنڈا کر کے اس کے اوپر ہلکا سا ڈسٹ کریں کارن فلاور, اور پھر اس کو فرائی کریں تو آپ کے بڑے اچھے کرسپی سے فرائز بنیں گے. مسالے والے فرائز ہیں. مجھے آج سمجھ آئیے کہ میرے فرائز گھر میں کیوں نہیں صحیح بنتے تھے. میں نے یہ والے سٹیپس نہیں کیے نا تردد والے, کہ پہلے آپ انہیں ٹھنڈے پانی میں ڈالیں, پھر بوائل کریں اور پھر کاٹیں. میرے تو فرائز فلیٹ ہو جاتے تھے, بیکاز یو نو پاکستان میں تو ہمیں ٹرینڈ ہے کہ ہم وہ فرائز بناتے ہیں اور بہت, ہاں, لیکن یہاں پہ نہیں بنتے تھے. یہاں پہ پھر مجھے کسی نے بتایا, کسی شیف نے, کہ پاکستان کا آلو جو ہے وہ ڈرائی ہوتا ہے, یہاں کا آلو تھوڑا واٹری ہوتا ہے, اس میں پانی ہوتا ہے, تو اس لیے وہ ایسے نہیں بنتے. تو میں نے پھر فرائز بنانے چھوڑ دیے. نہیں, واٹر کانٹینٹ سے بہت فرق پڑتا ہے, کیونکہ جب پکتا ہے تو وہ پھر اندر, آپ یہاں پہ موسٹلی بیکنگ پوٹیٹوز ہوتے ہیں جو کہ سوگی کر دیتے ہیں. آپ اس کو کسی بھی طرح سے بنائیں, تو آپ اس طرح سے ٹرائی کیجیے گا. میں ویجز بھی بناتی ہوں, ان کو میں اوون میں بناتی ہوں اسی طرح سے, پار بوائل کیا, اس کے بعد اس کے اوپر اپنی پسند کا جو بھی آپ نے اسپائسیز ایڈ کرنے ہیں, مسالے ایڈ کرنے ہیں, وہ لگائیں, اور اس کو آپ اوون میں جو ہے وہ بیک کریں. اچھا, یہ بوائل کتنے منٹ کرنا ہے؟ پار بوائل اٹ ڈپینڈس, آپ اس کو چیک کریں ہلکا ہلکا سا اس کی, جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ ہاف بوائل ہو چکا ہے, اندر سے تھوڑا سا وہ اس کی ہارڈ سی شکل ہوتی ہے, سائڈوں سے ہوتا ہے, تو اس وقت آپ اس کو نکال کے تھوڑا سا مسالہ وغیرہ لگائیں اور اس کو فرائی کر لیں. اچھا, عموماً لوگ کم تردد کرتے ہیں یہاں پہ اسپیشلی پوٹیٹو چپس یا فرائز کے حوالے سے, کیونکہ ایک شاید وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کو یہاں پہ سپر مارکیٹس میں بڑے اچھے ریزنیبل پرائز میں بہترین ریڈی میڈ مل جاتے ہیں. لیکن اگر آپ گھر میں کوئی ایکٹیویٹی کرنا چاہتے ہیں, خصوصاً بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ جو آپ فرائز کھاتے ہیں, بچے اتنے شوق سے کھاتے ہیں, وہ بنتے کیسے ہیں. بہت سارے ہمارے بچوں کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ چپس کیسے بنتے ہیں. جی بالکل نہیں, یہ اصل میں یہ میرے ایمرجنسی میں بنانے کے لیے ہوتے ہیں. ویسے تو آسان تو وہی ہے جو آپ لے آتے ہیں بازار سے, مارکیٹ سے, سپر مارکیٹ سے, لیکن یہ ہوتا ہے کہ سم ٹائمز ایمرجنسی میں نہیں کچھ پڑا ہوا, آپ کا دل چاہ رہا ہے, تو پھر آپ کی ایکٹیویٹی بھی ہو جاتی ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں, اور ساتھ میں یہ کہ ہیلدی ورژن, آپ جو بھی چیز بنا رہے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کتنا اس کو صاف کیا ہے, اس میں کیا اسپائس ایڈ کیا ہے, کوئی پرزرویٹو نہیں ہے, تو ڈیفینیٹلی ہیلدی چوائس ہے, بالکل بہتر چوائس بھی ہے. لیکن عموماً ظاہر ہے یہاں پہ بیزی روٹین ہوتی ہے تو لوگ کم اس طرح کا تردد کرتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف تردد کرنا آپ کو, چلے ٹھیک ہے آپ ہیلدی کھا رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے گھر میں بچے ہیں تو ان کو سکھانے کے لیے بھی بڑی اچھی چیز ہے یہ, کیونکہ بچوں کو یہ چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے. ابھی میں نے ریسنٹلی ایک بچوں کے ساتھ ایکٹیویٹی کی, ابھی بلکہ وہ ان پروسیس ہے, تو ہم نے گھر میں ایک انکیوبیٹر لے کر آئے. بچوں کو پتہ نہیں تھا کہ جی یہ مرغی کہاں سے آتی ہے, انڈوں سے چوزا کیسے نکل آتا ہے. تو پھر ہم نے بھی ریسنٹلی وہ فرٹائل ایگز لیے, آن لائن آرڈر کیے وہ بھی, اور ایک انکیوبیٹر لیا ہے. سو وی جسٹ گوئنگ تھرو اے پروسیس. اس میں یہ کہ آپ پچھلے ہر 7 دن بعد آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں کو دکھاتے ہیں, پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے یہ انڈے کے اندر سے کیسے چوزا بنتا ہے. یو ڈو کینڈلنگ لائٹ اس کے اندر کرتے ہیں, تو بچوں کے اندر اتنی ایکسائٹمنٹ ہے, او ہاؤ مینی ڈیز پاپا, اچھا اتنے دنوں کے بعد, اب 7 ڈیز کے بعد کیا ہوگا, 14 ڈیز کے بعد کیا ہوگا. ایٹ دا سیم ٹائم ان کو سیکھنے کو بھی ملتا ہے, ایک ایکٹیویٹی بھی ہے, لرننگ بھی ہے. تو
تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز دے ڈونٹ ریلی کاسٹ مچ، لیکن اس کے اندر آپ کو بچوں کو بہت کچھ لرننگ ہے، بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. ایکسیلنٹ، یہ ایکسیلنٹ ایکٹیویٹی ہے، بہت اچھی ایکٹیویٹی ہے، ضرور کرنی چاہیے. ون آف دوز ایکٹیویٹیز کہ ہم پینٹنگ لے کر بیٹھتے ہیں، ہم کلرز لے کر بیٹھتے ہیں، پارک میں لے جاتے ہیں، آپ ڈکس فیڈنگ کراتے ہیں گھر میں، جو بھی بریڈ فنش روٹن ہو رہی ہے یا کوئی بریڈ یا روٹی وغیرہ پڑی ہوئی ہے تو ہم اکثر جمع کر لیتے ہیں اور یہاں پہ جو ہے نا، اور پھر جی پارکس میں جا کر ڈکس کو یا برڈس کو فیڈ کراتے ہیں. اس کا پھر اس کے بعد بچوں کو بینیفٹس بھی بتائے جاتے ہیں. پوری ایک ایکٹیویٹی. اور گھر کے اندر بھی آپ نے کوئی اینیمل رکھا ہے اور پھر جس طرح زین بتا رہے ہیں کہ جی بالکل. اور پھر اس کے علاوہ جب کچن میں جائیں کوکنگ، یہ پورا ایک سوسائٹی میں ایک چیز ایسی ہے کہ بچے کو ہم نے بچوں کے اوپر محنت کرنی ہے، بچوں کو ہر لائف سکل سکھانی ہے تاکہ وہ ان کا مستقبل بہترین ہو، وہ مستقبل میں ایک بہتر انسان بنے، کامیاب انسان بن سکیں. آف دا تھوڑا سا ٹریک میں بات کروں گی. فرائز کی بات ہو رہی ہے، چپس کی بات ہو رہی ہے. چپس کے ساتھ ہمارا بہت اسپیشل تعلق ہے. جیسے ہی ہم پاکستان لینڈ کرتے ہیں، آپ کو ذہن یاد ہوگا کہ جگہ جگہ پہ چپس کے وہ جو ہے نا پٹھان بیٹھے ہوتے ہیں یا پنجابیز بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی بھی وہ اسپیسیفک. خاص طور پہ میں تو اسلام آباد کی بات کروں گی، وہاں پہ انہی کا یہ زیادہ پیشہ ہے کہ وہ فریش چپس بناتے ہیں اور وہ جا کے وہ افغانی چٹنی کے ساتھ ہم کھاتے ہیں سب سے پہلے اتر کر. اور بچے اتنا مس کرتے ہیں اس چیز کو، اور یہ چیزیں ضرور بچوں کو. اور پھر جس طرح چھلی ہو گئی، آئی ایم شیور ہمارے ویورز بھی ان چیزوں کو مس کرتے ہیں جو ہمیں یہاں نہیں ملتی ہیں. تو وہ جو دانے ہوتے ہیں ان کو بھی، تو مکئی کے دانے اور یہ فرائز، یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی ہیں جو ہمیں نوسٹیلجک ہمارے لیے میموریز کریٹ کرتی ہیں. اور یہی ایکٹیویٹیز اگر ہم یہاں پہ بھی کریں تو دے بیکم پارٹ آف آر چلڈرن، پارٹ آف دیئر پرسنالٹی، پارٹ آف دیئر لائف. ابھی بھی ہم چھوٹے ہوتے کہ اپنی کتنی کہانیاں سوچتے ہیں، گھر میں بات چیت بعض اوقات ہوتی ہے تو مس کرتے ہیں. کہتے ہیں ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی تھی، ہم باہر جاتے تھے. آپ کو بعض اوقات یہاں پہ کھیرا ملتا ہے، ایسے پاکستان میں ایک تر ہوتی تھی، اس کے اوپر وہ مسالہ ڈال کے دیتے تھے. ابھی بھی پاکستان میں وہ آپ کو ہاں مولی بھی ایسے ہی بالکل دیتے تھے. تو یہ چھوٹی چاٹ مسالہ ڈال کے، نمک مرچ ڈال کے، اور وہ ضرور کھانی ہوتی تھی. گرمیوں کے یہ سارے یہ باتیں اس لیے ہمیں یاد آ رہی ہیں کیونکہ آج کل ہیں گرمیوں کی چھٹیاں اور بچے گھر میں ہیں، اور بچوں کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی ہر وقت کریٹ کر کے رکھنی پڑتی ہے، تیار رکھنی پڑتی ہے. میرے بھی گھر میں بچے تھوڑے سے بڑے ہو گئے ہیں لیکن سٹل وہ آ کر صبح پوچھتے ہیں آج کیا کرنا ہے، آج کیا ہے. زین ہمیں اس پہ پورا ایک شو کرنا پڑے گا کیونکہ گرمیوں کی چھٹیاں ہیں، اور جو یہ بچے آ کے سوال کرتے ہیں کہ آج کیا کرنا ہے، اس کے اوپر ہم ایک پورا شو کریں گے کہ آج کیا کروانا ہے بچوں سے. ہم نے بچوں کے لیے ایکٹیویٹیز پلان کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پہلے سے پوری پلاننگ کریں ان کی چھٹیوں کے حوالے سے. ہم چھوٹے ہوتے تھے تو میری امی کو فکر ہوتی تھی کہ ہم نے بچوں کو پڑھانا ہے، پوری چھٹیوں کا کام ملتا تھا، وہ ہوم ورک پوری کتابیں پاکستان میں تو وہ آکیوپائی کر دیتے تھے نا، 4 گھنٹے ہوم ورک کرنا ہے. بالکل، وہ پوری چھٹیوں میں کام ملتا تھا کہ چھٹیوں میں آپ نے پورے وہ رجسٹر بھر کے لے کے جانے ہوتے تھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز یہاں پہ تو آپ کو چھٹیوں میں کوئی کام نہیں ملتا. تو ایٹ لیسٹ بچوں کو پھر ہم جب گھر میں ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں جی چھٹیاں کب ختم ہوگی، فرسٹریشن ہوتی ہے، اپنا غصہ اپنی فرسٹریشن ہم بچوں پہ نکالتے ہیں. اس لیے بہتر یہ ہے کہ بچوں کے لیے کوئی ایکسائٹنگ، کوئی انگیجنگ، کوئی کریٹیو ایکٹیویٹیز پلان کریں. اور شمیم سے میں پوچھوں گی، شمیم کیا مڈل ایسٹ میں بھی ایسا ہی ہے؟ دبئی میں خاص طور پہ، یہاں پہ تو اب چھٹیاں ہوئی ہیں. آئی کین سی آج کل میں صبح جب ڈرائیو کرتی ہوں تو مجھے بیرلی کوئی کار نظر آتی ہے ہمارے علاقے میں. مجھے لگتا ہے سب اٹھ کے یورپ، مڈل ایسٹ، فار ایسٹ بھاگ گئے ہیں. ہالیڈیز کا بہت ٹرینڈ ہے. دبئی میں بھی کیا ایسا ہوتا ہے کہ کام ڈاؤن ہو جاتی ہے ٹریفک، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ چھٹیاں سیزن ہے؟ بالکل، وہاں بھی پتہ چل جاتا ہے کیونکہ لاٹ آف ہماری جو ویڈنگز ہوتی ہیں وہ سمر میں ہوتی ہیں. تو بہت زیادہ ایکسپرٹس جو اسپیشلی ٹیچرز وغیرہ ہوتی ہیں وہ انگلینڈ کی، یورپ کی ہوتی ہیں، انڈیا پاکستان کی ہوتی ہیں. تو وہ لوگ چلے جاتے ہیں اپنے اپنے ملک میں، کیونکہ پورے سال میں اتنا ٹائم نہیں ملتا جیسا ہم چھٹیوں میں سمر میں ملتا ہے، کیونکہ ہماری تو اینڈ آف جون سے چھٹیاں شروع ہو جاتی ہیں. جی سو بہت لمبا سمر ہو جاتا ہے. اچھا، ایک اور چیز میں نے نوٹس کی ہے دبئی کے حوالے سے کہ آپ بھی شاید اس سے زیادہ اس میں ایڈ کر سکیں گی کہ ویدر جب 20 ایئرز بیک دبئی کا ہوتا تھا، بہت زیادہ گرمی، بہت زیادہ چبھنے والی ہیٹ ہوتی تھی، برداشت کے کام. اور اسپیشلی ایون اب دسمبر جنوری میں بھی چلے جائیں تو بہت زیادہ تب بھی گرمی ہوا کرتی تھی. اب یہ ویدر جو چینج ہو رہا ہے، مطلب اب کیسا لگتا ہے وہاں پہ؟ سو ایکچولی زین سے میری پہلے اس حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ ابھی جب مڈ سپتمبر سے
شروع ہوتی ہے ہماری سردیاں شروع ہو جاتی ہیں مڈ سپتمبر سے اچھا۔ ویدر بہتر ہونے لگتا ہے مڈ اپریل تک. تو جب ہمارا رمضان ہوا تھا ابھی تو اتنا اچھا تھا نا, تو بالکل گرمیاں نہیں تھیں ابھی جو لاسٹ صحیح. رمضان ہوا جی تھا. جی جی جی. ریزن ہے اس کا کیونکہ ابھی پہلے یو اے ای اور دبئی ڈیولپ نہیں ہوئے تھے, ابھی ڈیولپ ہو گئے ہیں. سو جب عمارتیں بننے لگتی ہیں جی. تو اٹ کٹس ڈاؤن دا ہیٹ کیونکہ شیڈ آنے لگتا ہے. ٹھیک. اور دوسرا اس کا یہ بھی ریزن ہے کہ دبئی اور یو اے ای انفراسٹرکچر میں کلائمیٹ ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ انویسٹ کر رہے ہیں. تو جیسے بول رہے ہیں نا کہ وہ فیک رینز ہے پوری دنیا میں. اچھا اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اوبیسلی آپ وہاں رہی ہیں. سو فیک رینز کچھ نہیں ہوتا, وہ کیا کرتے ہیں کلاؤڈس کو انجیکٹ کرتے ہیں. پہلے کلاؤڈ کو انجیکٹ کرنے سے شروع ہوا تھا تو وہ کنٹرولڈ نہیں تھا. ابھی ٹیکنالوجی بڑھ گئی ہے تو جیسے کہ ہم انسان جب پاگل ہو جاتا ہے تو اس کو الیکٹرک شاک دیتے ہیں تو وہ کلاؤڈس کو شاک دیتے ہیں. اچھا. سو وہ کنٹرول ہو سکتا ہے کہ کب بارش چاہیے, کس ایریا میں بارش چاہیے, کتنی بارش چاہیے. بادلوں کو ہوش کرو, بہت زیادہ بارش ہو گئی. ایک بادل کو جگاتے ہیں کہ بھائی یہاں پہ جاگ جاؤ, یہاں پہ اب رین کی ضرورت ہے اور یہاں پہ بس کر دو, یہاں رین نہیں چاہیے. یس, سو اس طرح سے وہ کنٹرول کر رہے ہیں کلائمیٹ اچھا کو. میں یہ سوچ رہی ہوں کہ یہ کوئی ریورٹ ٹیکنالوجی بھی ہوگی, جس طرح یہاں یو کے میں بہت زیادہ بارش ہوتی ہے تو یہاں پہ بھی ہم تھوڑا سا کرنٹ لگا سکتے ہیں بادلوں کو کہ بھائی بس کر دو, اب ہمیں بارش نہیں چاہیے. وہ تو مجھے معلوم نہیں, وہ تو ٹیکنیشین ہی بتا سکتا ہے, جو کلائمیٹ ٹیکنیشینس ہوتے ہیں وہی بتا سکتا ہے. لیکن اس کے حوالے سے جو بارشیں ہوئی ہیں, پھر گرینری زیادہ ہو گئی ہیں. ابھی فوکس کر رہے ہیں ادھر پہ, فوکس ہے فارمنگ کا, فوکس ہے سسٹینیبلٹی, گرین انرجی کا. سولر پینلز ہر جگہ پہ لگے ہوئے ہیں. تو جو چھوٹی چھوٹی بلڈنگس ہیں اس میں چلر فری بلڈنگس اس کو بولتے ہیں, تو وہ چلر فری بلڈنگس میں اتنا زیادہ اے سی نہیں جاتا جتنا وہ بڑی بڑی تول ٹاورز میں جاتا ہے. تو یہ سب چیزوں سے جتنی ایئر کنڈیشننگ وہاں پہ لگی ہوئی ہے اتنی بڑی بلڈنگس میں, ظاہر ہے پوری بلڈنگس کو آپ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے بڑے بڑے یونٹس چاہیے, اور وہ جو یونٹس ہیں وہ اپنی ہیٹ بھی تو اتنی ساری پروڈیوس کرتے ہیں, تو اس کا بھی تو انوائرمنٹ پہ اچھا خاصا امپیکٹ نیگیٹیولی آتا ہوگا, کیونکہ عموماً ویسے بھی اتنی شدید گرمی ہے. اور پھر آپ جب فار ایگزامپل ہم جب پاکستان میں تھے تو آپ جب گرمیوں میں گاڑی کا اے سی چلاتے تھے تو گاڑی کے باہر اتنی آپ کو اچھی خاصی شدید ہیٹ محسوس ہوتی تھی. تو ظاہر ہے کہ جو ایئر کنڈیشننگ ہے جتنے کاربن ڈائی آکسائڈ پروڈیوس کرتا ہے. یا سو ڈیفینیٹلی اس کا بھی علاج ہے, وہ جو سسٹینیبلٹی کی طرف جا رہے ہیں, کاربن ڈائی آکسائڈ کم کرنے جا رہے ہیں, اس لیے الیکٹریکل سسٹم زیادہ آ رہے ہیں. جیسے پہلے گیس کے بہت زیادہ سسٹمس تھے, سو انرجی سفیشینٹ سسٹمز آنے لگے ہیں جو کم پروڈیوس کریں ہیٹ وغیرہ. اچھا ایک اور چیز کے بارے میں بتائیے گا, عموماً بہت سارے لوگ کمپلین کرتے ہیں, یہاں پہ اکثر لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ ہم اپنی کمیونٹیز کو اتنا سپورٹ نہیں کرتے, ہم اپنی کمیونٹیز کو اپنا اتنا اپلفٹ نہیں کرتے, یا اگر آپ کسی کو اپلفٹ کرتے ہیں, کسی کو سپورٹ کرتے ہیں تو لوگ آپ کا پھر بعد میں اسی کو آپ کے اگینسٹ استعمال کرتے ہیں. سم ٹائمس وہ مولالی کا بھی ایک کال ہے نا کہ اگر آپ کسی کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں تو آپ کو تکلیف دیتا ہے. تو کیا دبئی میں بھی ایسا کلچر آپ کو نظر آتا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ کسی کو کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں تو وہ آپ کو کبھی بعض اوقات آپ کی زندگی مشکل کر دیتے ہیں؟ دیکھو یہ تو ہر کمیونٹی میں ہوتا ہے, یا تو پاکستان ہو یا انڈیا ہو یا انگلینڈ ہو, یوروپ, کوئی بھی ملک میں یہ تو ہونا ہی ہے. کلاسز تو ہوتے ہی ہیں, اپر کلاس, مڈل کلاس, لوور کلاس, وہ سب ہوتے رہتے ہیں. لیکن میں نے کیا دیکھا ہے دبئی میں, کہ میں سب کا تو نہیں بول سکتی, لیکن جو ہماری کمیونٹی میں نے کیا دیکھا ہے کہ جو ابھی میں اگزامپل دکھاتی ہوں, جب ہماری فرینڈ کا جو بچہ ابھی ایکسیڈنٹ میں گزر گیا اور اس کے ساتھ وہ بچی تھی, تو ہماری پوری مسلم کمیونٹی ایک ساتھ ہو گئی. اب میں اتنا زیادہ قبرستان میں اتنا زیادہ میں نے آج تک وہ نہیں دیکھا, فیونرل کا وہ اتنے زیادہ کراؤڈ نہیں دیکھا جو اس وقت تھا. اور جو ہم لوگ گئے تھے سب ساتھ آ کر, وہ ہماری فرینڈ تھی, جو کوئی ہمارا کوئی رشتہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. تو وہ دس از ایویڈنس, وٹنس ہے, یا کمیونٹی ساتھ ہو جاتی ہے. بھلے نہ ہمارے کیسے تعلقات کیوں نہ ہوں,
लाइक हमारे कैसे रिश्ते ना हो, लेकिन जब भी कोई इमरजेंसी आ जाती है, जैसे कोविड आ गया था, जैसे कि जो आप लोगों ने सब जगह मीडिया में था, वो जो फ्लडिंग हो गए थे, जी, जी। सारी की सारी कम्युनिटी इकट्ठा होकर ना सबके लिए खाना लेकर जा रही थी, कपड़े लेकर जा रहे थे, अपने अपने घर खोल लिए थे कि तुम आ जाओ मेरे साथ रह लो, वो सारा मैं आपका होटल का पैसा दे देती हूँ, आप अपने बच्चों के साथ जाएं। तो इतनी ज़्यादा उधर पे ना बॉन्डिंग है, यूनिटी है हमारी सोसाइटी की। अच्छा, ये बॉन्डिंग और यूनिटी के लिए भी आपको टाइम चाहिए होता है। मुझे लगता है कि आप इससे एग्री करेंगी कि वहाँ पे उन ममालिक में, इवन बैक होम में भी हमारे पास टाइम थोड़ा सा ज़्यादा होता है, थोड़ी सी एनर्जी भी ज़्यादा होती है। और इस मुल्क में क्योंकि हमें हर काम खुद करना होता है, हम एक मशीन बने हुए हैं कि सुबह उठेंगे तो हमारी टास्क जो है ना वो हमने पूरी करनी है, अगर हम नहीं करेंगे तो कोई और नहीं करेगा। वेयर एज बैक होम एंड इस तरह के मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ में भी आपको हेल्प एंड सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिल जाती है। अगर एक दिन आपको अपनी लाइफ का स्पेयर करना पड़े, फ्री रखना पड़े, तो आप इजीली फ्री रख सकते हैं बिकॉज ऑफ दैट हेल्प एंड सपोर्ट। तो आपको क्या लगता है कि क्वालिटी ऑफ लाइफ बेटर है वहाँ यहाँ से? आपने बहुत अच्छी चीज हाईलाइट की है, क्योंकि यहाँ पे आप अकेले बहुत सारे बंदों का काम कर रहे होते हैं। आप अपने ड्राइवर भी खुद हैं, बिल्कुल, आप अपने ड्राई क्लीनर भी खुद हैं, आप अपने शेफ भी खुद हैं, आप अपने घर की वो जो सफाई करना है वो भी खुद करना है। पाकिस्तान में या इवन मिडिल ईस्ट में आपको इस तरह की बहुत सारी सपोर्ट मिल जाती है। आपको घर में कोई सफाई करने के लिए मसला नहीं है। वो किसी ने बड़ी अच्छी बात की, नो मैटर आप फाइनेंशियली किसी भी स्टेज पे हों, यहाँ से लेकर यहाँ तक किसी भी स्टेज पे हों, आपको ये सारे काम जो ज़ैन ने गिनवाए हैं वो खुद करने हैं। और किसी ने बड़ा अच्छा कहा कि यहाँ पे हम ग्लोरीफाइड ड्राइवर होते हैं, हम ड्राइव तो करते हैं, बच्चों को स्कूल लेके जाते हैं, वापस लेके आते हैं। और ये एक बड़ी टफ रूटीन है, मैंने की है पूरे 18 साल ये वाली जॉब के बच्चों को सुबह छोड़ा और उसके बाद आफ्टरनून में उन्हें पिक किया। और कोई ये जॉब ऐसी है कि एक दिन भी आप इससे बिल्कुल ऊपर नीचे 19-20 भी नहीं कर सकते, क्योंकि बच्चे अपसेट हो जाते हैं कि स्कूल से आपने बच्चे को लेट छोड़ा है तो उसकी वो लेट मार्क हो जाएगी, 3 लेट मार्क्स हो गई तो उसको पनिश मिलेगी। तो पनिशमेंट अगर उसको मिलती है तो फिर वो पार्शली हमें मिलेगी। बिल्कुल। और एक ज़रूरी ये भी है, बल्कि मैं तमाम पेरेंट्स जो देखने वाले हैं उनको मैं चाहूँगा कि ये मेक श्योर करें कि अगर आप कोई एक्स्ट्रा एफर्ट करके कोशिश करके आप बच्चों को पिक एंड ड्रॉप खुद करें, क्योंकि पिक एंड ड्रॉप वो वनरेबल टाइम होता है जब बच्चे डिट्रैक्ट होते हैं, जब बच्चे दूसरी कम्युनिटीज़ के साथ इंटीग्रेट करते हैं या गलत रास्ते पे जाने का खदशा होता है। तो इसलिए जब आप पिक एंड ड्रॉप का आप अमूमन कहते हैं जी बच्चा मेरा बड़ा हो गया है, इंडिपेंडेंट है, बिल्कुल ठीक है, नो प्रॉब्लम, आप उनको हर तरह की इंडिपेंडेंस है, लेकिन पिक एंड ड्रॉप वो खुद करें, क्योंकि जब आप रास्ते में वो ना जाने कितने लोगों के साथ उठे बैठेगा या बैठेगी, इसलिए उस टाइम को क्रूशियली इंपॉर्टेंट ये है कि आप खुद बच्चे के साथ स्पेंड करें, उससे पूरे दिन के हाल अहवाल का पूछें और फिर वही टाइम को इफेक्टिवली यूटिलाइज करें उनकी लर्निंग के लिए, डेवलपमेंट के लिए और अपने बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। शाजिया की तरफ बढ़ते हैं। शाजिया, लगता है कि आपकी कुकिंग मुकम्मल हो चुकी है? बिल्कुल मुकम्मल हो गया, आपका प्लेटर आपके लिए तैयार है। इसमें हमने थोड़ी सी स्ट्रिप्स रखी हैं, फ्राइड स्ट्रिप्स हैं, चिप्स हैं, बर्गर है और साथ में इसकी सॉस है जो मैंने बताया था कि इसके अंदर मेयो, थोड़ी सी केचप, थोड़ा सा मस्टर्ड और जो है स्मोक पेपरिका वो डाल के तो इसको वो हमने सॉस बनाई है। और उम्मीद है आपको पसंद आएगा और आप लोगों का फीडबैक भी चाहिए होगा। मुझे खदशा ये है कि आपने बनाया एक है, तो हम 3 लोग कैसे पूरा करेंगे? आप ये कहिए, उम्मीद आपने जो कहा ना उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा, वो नहीं कहें कि उम्मीद है ज़ैन को पसंद आएगा। मुझे तो वो एक अनाज वो बीमार है ना, वो किसी को भी नहीं फिर देते। मुझे खौफ ये कि आप, मुझे तो पसंद आएगा लेकिन आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, मुझे इस चीज़ का खदशा है। मैं बिल्कुल गिव अप करने को तैयार हूँ, आई डोंट माइंड एज लॉन्ग एज ज़ैन खुश हो जाए और ज़ैन खुश हो। असल में ना बात ये है कि ये हर दफ़ा एक इतनी सी तो बाइट लेते हैं जो भी बनाओ, तो मैंने कहा चलो बस ज़ैन की तो इतनी सी बाइट है, ये स्ट्रिप्स भी हैं, इसमें से भी बाइट मिल जाएगी तो काफ़ी है। बेहतरीन है, थैंक यू सो मच। दुबई के हवाले से जब बात करें, आपका शाजिया कोई इत्तेफाक हुआ यहाँ से दुबई में? कोई आपने कभी प्लान किया कि अच्छा मैंने यूके से जान छुड़ा के बहुत मेहनत कर ली, बहुत कुछ काम कर लिया, मैंने जाके दुबई में ज़िंदगी अपनी इंजॉय करनी है, मलका बन के रहना है? नहीं,
آپ کہتی ہیں کہ مجھے یہی مجھے اصل میں جب ہم پاکستان میں بھی تھے تو بہت سارے لوگ جایا کرتے تھے ہالیڈیز کے لیے دبئی. تو مجھے جو ہوتا تھا کہ ہم نارتھ آف پاکستان جائیں تو ہم وہاں پہ جایا کرتے تھے. ابھی بھی جب یہاں پہ بھی کبھی موقع ملے تو ہم یو کے کو ایکسپلور زیادہ کرتے ہیں, جیسے اسکاٹ لینڈ, اپ نارتھ, وہ سارا ایریا جو ہے نا بہت خوبصورت ہے. تو میرے لیے آپ یہ کو زیادہ آرٹیفیشیل attraction ہے. چیزیں زیادہ پسند ہیں. جیسے دبئی کے حوالے سے لوگ زیادہ تر ظاہر ہے کہ وہاں پہ نیچرل چیزیں جو ہیں وہ اتنی نہیں ہے. جیسے یہاں پہ آپ کو پہاڑ ملتے ہیں خوبصورت. آپ یورپ میں چلے جائیں, سوئٹزرلینڈ بہترین دیکھنے والی چیزیں ہیں. پاکستان میں بھی اگر آپ نارتھرن ایریاز دیکھتے ہیں تو خوبصورت, ایسا لگتا ہے کوئی جنت کا حصہ ہے. لیکن دبئی میں آپ کو سارا کچھ بہت زیادہ آرٹیفیشیل لگتا ہے, شیشے سے بھری ہوئی پوری بلڈنگز ہی بلڈنگز ہیں. لیکن اٹ ڈپینڈز ان کہ آپ کس طرح کو اور چیزوں کو کس طرح دیکھتے ہو, کہاں فوکس کرتے ہو. پہاڑ تو ادھر پہ بھی بہت That's very true. میں کہنے لگی تھی جبل کہ حفیظ ابھی ہے, میں نے ہٹا میں ماؤنٹنز ہے, جی ادھر پہ اسٹریمز ہوتی ہیں جو ہم کو ادھر پہ نہیں ملتی, جو پہاڑوں کے اندر سے پانی نکلتا ہے وہ یہاں ادھر پہ دیکھنے کو نہیں ملتا. ہم لوگ جاتے ہیں کہاں, کیونکہ ہم جب دبئی جاتے ہیں تو بس یہی ہوتا ہے کہ جی دبئی آپ نے مین اٹریکشنز جو دیکھ لی, جمیرہ بیچ چلے گئے. جو آپ کے یو کے والے لوگ آتے ہیں, میں بھی یو کے والی ہوں, لیکن جو آتے ہیں وہ انسٹاگرام سے پورے ٹک ٹاکرز کے ویڈیو دیکھ کے آتے ہیں. ان کو پتا ہوتا ہے کہ کہاں جانا ہے, ہم لوگ کہاں کھائیں گے. سارے کے سارے لوگ یو کے فوکس آتے ہیں ادھر پہ, جو آتے ہیں وہ کھانے پہ ہی فوکس آتے ہیں. مین دو چار چیزیں نا وہاں پہ جب عموماً لوگ جاتے ہیں, ڈیزرٹ سفاری دیکھنا ہے, کوئی میوزیمز دیکھ لیے, جو برج عرب ہے, برج خلیفہ ہے, ان کے پاس ہے, واٹر پارکس ہیں, ان کے پاس تصویریں لے لی. یہ عموماً جو لوگ مینلی ٹورسٹ کا یہی فوکس ہوتا ہے. دبئی میں کوئی لیاری بریانی بھی سنا بہت مشہور ہے. بہت زیادہ کھانا تو اتنا زیادہ اچھا ملتا ہے نا, تو وہ تو That's آپ actually انگلینڈ بھول دبئی جائیں کی گے. مین اٹریکشن ہی یہی ہے. جب بھی ہم اسپیشلی ہم پہلے بھی اپنے شوز میں یہ بات ڈسکس کر چکے ہیں کہ جب بھی ہم مسلم اسپیشلی کوئی ڈیسٹینیشن چوز کرتے ہیں تو ہماری سب سے پہلے فکر ہوتی ہے کہ وہاں پہ کھانا کیسا ہے, اور اگر اس ڈیسٹینیشن پہ کھانا آپ کو اچھا مل جائے, حلال مل جائے, جو کہ ہمیں یہاں پہ اب کافی ویرائٹی وائٹ مل جاتی ہے یورپ میں بھی, یو کے میں بھی, لیکن اسٹل اسٹرگل کرتے ہیں. جس طرح بہت سی ایسی برانڈز ہیں, چینز ہیں جو ہم یہاں پہ کھل کے نہیں کھا سکتے. وہ بہت سی حلال نہیں ہیں, بہت ریئر ہیں, ان کے ایک دو اسٹور ہوں گے جو حلال ہوں گے, اور وہ ہم دبئی مڈل ایسٹ وغیرہ جا کے ہم بہت ایزیلی بہت مزے سے ان کا مزہ لے سکتے ہیں, وہ کھاتے ہیں. تو مین اٹریکشن یہ ہوتی ہے دبئی جانے کی کہ ہمیں ایک تو کھانا وہاں پہ کہیں بھی جسے کہتے ہیں نا کہیں اسٹریس نماز بھی پڑھ سکتے ہیں, کسی بھی جگہ بیٹھ جائیں گے, ایگزیکٹلی کہاں بھی جا سکتے ہیں, یو نو. سو کوئی روک ٹوک نہیں ہے. جیسے کہ میں نے ابھی ادھر سے میں دبئی ہوں, میں قطر جا رہی ہوں, تو مجھے ایسا کوئی نہیں ہے جو, حالانکہ میں گئی تھی جب ہمارا فیفا 2020 وہ فٹ بال ہوا تھا, ہم ڈرائیو کر کے گئے تھے, ہم لوگ عمرہ میں بھی گئے تھے گاڑی سے, ڈرائیو کر کے جا رہے تھے. سو ایسی ایسی چیزیں ہیں نا تو جو ہم کو روکتی نہیں ہے. کتنا لمبا سفر ہے وہاں سے دبئی سے سعودی عربیہ عمرے کے لیے؟ عمرے کے لیے 2-3 دن نکل جاتے ہیں ہمارے, ڈیپینڈنگ. راستے میں آپ کو سیف نظر آتا ہے کہ راستے میں مسئلے تو نہیں, آپ نے کہیں پہ نہیں, رکنا ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. ہم لوگ گاڑی بھی روک سکتے ہیں کدھر پہ بھی, سروس اسٹیشن پہ, ادھر پہ نیپ بھی لے سکتے ہیں. ادھر پہ ہر سروس اسٹیشن پہ مسجد ہوتا ہے, تو ادھر پہ ہم لوگ ادھر پہ سو بھی سکتے ہیں 2-3 گھنٹوں کے لیے. سو اٹس گاڑی لے کے جا سکتے ہیں, بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے. جیسے آپ نے پہلے بھی سیفٹی کا پوچھا تھا, اس طرح پہ کوئی سیفٹی کا ایشوز نہیں ہے. تو کدھر پہ بھی جاؤ آپ لوگوں کو کھانا مل جاتا ہے. اچھا, ویری فیسینیٹڈ اباؤٹ ٹریولنگ, کیونکہ مجھے شوق ہے کہ آپ ڈرائیو کر کے جائیں. یہاں سے آپ یورپ ٹرپ کرتے ہیں. ہمارے پاس کچھ دن پہلے ایک گیسٹ تھے جو پاکستان سے ڈرائیو کر کے یہاں پہ دبئی لندن تک پہنچے, مختلف ممالک سے ہوتے ہوئے. تو ایک لمبا سفر تھا, انہوں نے کئی دن میں یہ سفر طے کیا. لوگ عموماً جلدی بھی کر لیتے, لیکن انہوں نے انجوائے کیا پورے سفر کو. لیکن اب جو لوگ عمرے کے لیے جانا چاہتے ہیں, اپنا آپ سفر اگر آپ گاڑی میں کرنا چاہتے ہیں تو آپ فیملی کے ساتھ کر سکتے ہیں. آپ کوئی گاڑی کا اسپیشل پاس لینا پڑتا ہے, کیا چیزیں کرنی پڑتی ہیں؟ سو جیسے کہ گاڑی کا پاس تو لینا پڑتا ہے, جیسے کہ انشورنس لینی پڑتی ہے, لیکن موسٹ آف دا کارز GCC آتھورائز, سو رجسٹر کرنا پڑتا ہے, لیکن انشورنس لینا پڑتا ہے کیونکہ ہم لوگ ایک ملک سے دوسرے ملک میں جا رہے ہیں, تو ہر کسی کا اپنا اپنا رولز ہوتا ہے, ریگولیشنز ہوتے ہیں. تو وہ
मसला And नहीं I मसला think कोई नहीं मसला है, नहीं है, these मसला days नहीं it's है। easier। और कितना It's easy, खूबसूरत सफ़र होगा बहुत ज़्यादा कि आप घर खूबसूरत, से yes, चले हैं उम्रे definitely, की नीयत नीयत से, से। और जो है ना आपको वो पुराना सवाब टाइम भी भी मिलता आता है। होगा, सवाब भी बिल्कुल, आपको ऐसे। इतना ज़्यादा Exactly। मिल रहा है, आप दुआएं कर रहे हैं रास्ते में, और उतना ज़्यादा आपने लंबा It's a पीरियड जो very है ना good गुजारा। experience with the children actually। अब बहुत सी चीज़ें रास्ते बहुत में एक्सपीरियंस करते करते जाते जाते हैं, हैं। देखते हैं, Yeah, खूबसूरत व्यूज़ भी होंगे, वो होंगे, पहाड़ी इलाका भी definitely। होगा। तो डू यू हैव टू गो थ्रू फेरी एज वेल? नो फेरी की तो नहीं जाना पड़ता, ये क्योंकि dry सारे land के है पूरी। रोड्स ही अच्छा, है, समझ। क्योंकि जी। इतने अच्छे खूबसूरत रोड बने हुए हैं ना। हाँ, कोई कोई पैचेस हैं जो हम लोग जब जाते हैं सऊदीया से, तो उधर पे कोई कोई पैचेस है जो बिल्कुल ही लाइक जैसा पहले दुबई था, रेगिस्तान जी, इलाका सहरा। है, तो जी, रेत। डार्कनेस होती है, इतनी लाइट नहीं होती, इतना डेवलप नहीं हुआ लेकिन होता। आपको नेविगेशन वगैरह सारा कुछ चलता मिल है, जाता कोई है, मसला नहीं है इस कोई तरह का? मसला नहीं है। नेटवर्क का कोई इशू नहीं आता? नेटवर्क का और issue आपका नहीं सेम आता। नेटवर्क नॉर्मली चलता रहता है वहीं पे दुबई में? दुबई में जो हम आप रोमिंग करते हैं तो मिल जाता है सब जगह पर नेटवर्क, जैसे कि मैंने बोला कि वो डिफरेंट मुल्क है तो रोमिंग तो करना पड़ेगा, जी, जी, सो of course, रोमिंग वो तो वी नीड रोमिंग, अदरवाइज एवरीथिंग इज पॉसिबल। बिल्कुल ठीक है, ज़बरदस्त, बड़ा इंटरेस्टिंग सा प्रोग्राम आपके साथ, और ख़ुसूसन आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट इट कि जो लोग जाना चाहते हैं, अगर आप दुबई में मुकीम हैं, यहाँ से दुबई मूव होना चाहते हैं और आप ड्राइव करके सऊदी अरेबिया का सफ़र करना चाहते हैं, तो आप उम्रे की सादत भी हासिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपको हज भी नसीब करे। जो लोग प्लान करें, जो लोग अगले साल के लिए प्लान करें, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ करें, क्योंकि हज एक सिर्फ एक बहुत बड़ी बरकत भी है, नेमत भी है, और मुश्किल भी है बाज़ औक़ात कॉस्ट की वजह से, फ़िज़िकल आपकी एबिलिटीज़ की वजह से, लेकिन अल्लाह ताला जो लोग ख्वाहिशमंद हैं उनके लिए असबाब पे बनाएं। बहुत शुक्रिया आपका शमीम साहिबा, आपसे बड़ा अच्छा रहा गुफ्तगू हमारी, और हमारी जो कुकिंग एक्सपर्ट हैं आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आपको प्रोग्राम अच्छा लगा होगा, मुलाकात होगी अगले हफ्ते। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।